AK Pack News 55. If you like this video, please subscribe the channel. Thank you. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आप अपना YouTube चैनल पाक न्यूज़ 55 देख रहे हो। मैं मुस्कान। आप सब दोस्तों से गुजारिश है कि अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी करें और लाइक और शेयर जरूर करना। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। दो तीन बातें ऐसी हुई हैं। एक तो ब्रेकिंग न्यूज़ के तौर पर आई है, इसके अलावा नवाज शरीफ जो आ रहा है उसके पीछे कौन है, और मरियम सफ्दर के बेटे की तलाक की वजह क्या बनी। सबसे पहले तो मैं बात करूंगा मरियम सफ्दर के तलाक की वजह क्या बनी। अब ये बात बहुत ज़्यादा मशहूर हो रही है कि मरियम की बहू का मरियम के गिलास को टच करना, यानी कि मरियम के हाथ में जो गिलास होता है वो एक किस्म का जादू वाला गिलास अपने पास रख रही है, जादू टूना करके। इस हिसाब से तो उस गिलास को कोई और टच नहीं कर सकता था। मरियम के साथ ही वो गिलास हर वक्त होता है, चाहे वो गाड़ी में हो, चाहे घर में हो, चाहे किसी टॉक शो में हो या तकरीर में हो, कहीं भी हो, वो ग्लास उसके साथ होता है। तो सुनने में ये आ रहा है, मैं इसको श्योर नहीं कर सकता, लेकिन सुनने में ये 100% आ रहा है कि मरियम की बहू ने उस गिलास को टच किया था और ये खबर मरियम तक पहुंच गई। उसने CCTV कैमरों से भी देखा और किसी उसके घर के काम करने वाली औरत ने भी उसको बताया, जिसकी वजह से मरियम ने उसको डांटा डूंटा भी और एक थप्पड़ भी मार दिया। थप्पड़ मारने के बाद वो इनका एक मसला उठ गया था। ये काफी दिनों से चल रहा है, ये अभी की बात नहीं है। तलाक तो आजकल में हुई है, लेकिन ये बहुत अरसे से चल रहा था यही मसला। लेकिन मरियम जो है अपने जो जादुई गिलास है, जिससे वो यानी कि एक किस्म का उसने जादुई गिलास अपने पास रखा हुआ है, उससे एंकरों पे भी और दूसरे लोगों पर भी वो जादू टूने का एक असर करती है। और ये तो सारी दुनिया जानती है कि उसके हाथ में वो गिलास होता है। उस गिलास में ऐसी और कोई खास बात नहीं सिवाय इस चीज़ के। तो यही वजह बनी है तलाक की। लेकिन अभी देखो, एक दो दिन में सारा क्लियर हो जाएगा। आज तो ये टॉप ट्रेंड बना हुआ है। टॉप ट्रेंड क्यों बना हुआ है? क्योंकि ये जब दूसरे के घरों में घुसकर खंगालते हैं ना, ये उसकी वजह है। अब लोग इस चीज को डिस्कस कर रहे हैं, हालांकि ये नहीं होना चाहिए, लेकिन डिस्कस कर रहे हैं लोग। वजह ये है कि ये शरीफ फैमिली जो है ये दूसरे के घरों में जंगते हैं, उनको उछालते हैं, उनको बदनाम करते हैं। जिस तरह इन्होंने बेनजीर को बदनाम किया था, जिस तरह इन्होंने इमरान खान को बदनाम किया, इसी तरह ये चीजें अब इनके घरों में आ रही हैं। ये तो अल्लाह की लाठी है, ये तो पड़ेगी। इसके अलावा मैं बात करता हूं जो इंटरनेशनल एस्टेब्लिशमेंट है, इसके बाद मैं आपको ब्रेकिंग न्यूज दूंगा। तस्लीम किया जा चुका है कि नवाज शरीफ को और CIA और बरतानिया की जो एजेंसी है और मोसाद, ये एजेंसियां अपने कंधों पर बैठाकर नवाज शरीफ को ला रही हैं। इन्होंने पाकिस्तान की जो एस्टेब्लिशमेंट है उनको कंट्रोल तो ये करती है, करने के बाद नवाज शरीफ को लाया जा रहा है। लेकिन अभी तक ये कंफर्म नहीं है कि नवाज शरीफ सऊदीया से उसको क्या पैगाम मिलेगा। लेकिन फिर भी ये चीजें ये इनके अपने आदमी, इनके अपने वजीर जो रह चुके हैं या जो भी MNA थे या इनके पार्टी के लोग हैं, वो ये बात कंफर्म कर रहे हैं कि नवाज शरीफ आ नहीं रहा। नवाज शरीफ को इंटरनेशनल एस्टेब्लिशमेंट अपने कंधों पर बिठा कर ला रही है और पाकिस्तानी एस्टेब्लिशमेंट तो उनके मुकाबले में कुछ भी नहीं। तो यही वजह है कि नवाज शरीफ को लाया जा रहा है। और नवाज शरीफ जब आएगा उसके बाद ये पता चलेगा कि नवाज शरीफ को लाने वाले जो पाकिस्तानी एस्टेब्लिशमेंट है या जो नवाज शरीफ को सपोर्ट कर रहे हैं 100%, क्योंकि नजर आ रहा है कि जिस तरह इंग्लैंड से निकलते हुए पाकिस्तान का एक काउंसलर सफीर उसको सी ऑफ करने एयरपोर्ट तक जाता है और फुल प्रोटोकॉल देता है, तो ये चीजें जाहिर करती है कि पाकिस्तानी एस्टेब्लिशमेंट भी नवाज शरीफ को फुल सपोर्ट कर रही है। ये तो पाकिस्तान में तो नजर आ ही रहा है, क्योंकि जलसे जुलूस, इनको सरकारी प्रोटोकॉल देना, सरकारी मशीनरी इस्तेमाल करना, और खास करके अगर कारकुन नहीं है तो सरकारी लोगों को जलसों में भेजना, गाड़ियां देना, पुलिस देना, हर किस्म की फैसिलिटी देना, ये नजर आ गया है कि एस्टेब्लिशमेंट इनको सपोर्ट कर रही है। लेकिन अवाम कहां पर है ये भी आपको नजर आ रहा होगा। अवाम इनकी वजह से एस्टेब्लिशमेंट के मुखालिफ खड़ी है और इसमें बदनाम हमारी फौज हो रही है, क्योंकि सारी फौज तो एस्टेब्लिशमेंट नहीं है। सिर्फ 2-4 आदमी हैं जो एस्टेब्लिशमेंट में है, ऐसे ही अदलिया में भी है, ऐसे ही दूसरी तरह है। तो ये चीजें जो है ये पाकिस्तान, अफवाज पाकिस्तान को बदनाम कर रही हैं। हमारे जो जर्नैल हैं, जिनमें 1, 2, 4 ही हो सकते हैं जो किसी के इशारों पर नाचते हैं, बाकी सारे तो नहीं नाचते, लेकिन उनकी मजबूरियां होती हैं और वो खुलकर बोल भी नहीं सकते, क्योंकि वो एक किस्म का नज़्म ज़ब्त होता है। आर्मी में ये एक डिसिप्लिन है जिसकी वजह से वो बोल नहीं सकते, उनकी मजबूरियां हैं। लेकिन कुछ लोग जो हैं, जो ऊपर की सतह पर है या जिनके हाथ में कंट्रोल है, वो लोग नवाज शरीफ को, नून लीग को फुल सपोर्ट कर रहे हैं। ये 100% सच बात है और ये बात मैं कह भी नहीं रहा हूँ, नजर भी आ रही है और इनके अपने लोग बोल भी रहे हैं।
کیونکہ ایک پارٹی کو اتنا سپورٹ اور دوسری پارٹیوں کو کوئی پوچھنے والا ہی نہیں ہے. اس میں خاص کر کے تحریک انصاف کو تو جلسوں کی اجازت بھی نہیں مل رہی, ان کا کوئی کارکن نکلتا ہے گرفتار کر لیا جاتا ہے. تو یہ وجہ نظر آ رہی ہے. اس کے علاوہ ابھی میں آتا ہوں ذرا بریکنگ نیوز پر, جو آج کی بہت بڑی بریکنگ نیوز ہے, جس کو ابھی تک میڈیا پر اس طرح کھل کر چلایا نہیں جا رہا ہے. ایک چھوٹی سی خبر دکھائی جا رہی ہے, لیکن یہ ہے بریکنگ نیوز. اس کی وجہ یہ ہے کہ کیونکہ نون لیگ کے دور میں جب بھی ان پر مشکل آتی تھی, جس وقت بھی, تو وہ کیا کرتے تھے کہ جہاں پر بھی ان چیزوں کا ریکارڈ ہوتا تھا اس کو جلا دیتے تھے. اور ابھی جو حکومت ہے, اسٹیبلشمنٹ جس کے اوپر کھڑی ہے یا جو بھی ہے, یہ تو نون لیگ کی حکومت ہے, کیونکہ ان کے اقدامات سے پتہ چل رہا ہے یہ نگران نہیں ہے. جہاں بھی دیکھو نون لیگ کے وزیر ہیں یا نون لیگ کو فل سپورٹ ہو رہی ہے. حالانکہ ہمارا وزیر اعظم شریف فیملی کے لندن والے فلیٹ میں جا کر اس کے باتھ روم کی سیلفیاں اپنے ساتھ لے کر شیئر کر رہا ہے. اب آپ سوچو کہ یہ کس کی حکومت ہے. تو بریکنگ نیوز یہ ہے کہ وزارت خارجہ میں آگ لگی ہے یا لگائی گئی ہے. آگ لگی ہے کل کی سماعت کے بعد. کچھ لوگوں میں بہت زیادہ تفتیش شروع ہو گئی تھی, جن میں رانا ثناءاللہ, شہباز شریف, باجوہ اور اسٹیبلشمنٹ کے کچھ لوگ جو اس وقت ملوث تھے سائفر کے وقت. تو سائفر کی سماعت جو ہوئی تھی اس میں عمران خان کے وکلا نے تو بخیے ادھیڑ کے رکھ دیے سائفر کے, اور جو لوگ اس میں ملوث ہیں ان کا کردار, ان کا جو بھی اس میں ملوث ہونا ہے وہ انہوں نے سامنے کھول کر رکھ دیا. کیونکہ دیکھیں اسد عمر نے بھی ایک بات کہی تھی کہ یہ سائفر 4 لوگوں کے پاس آتا ہے. یہ بات میں بار بار اپنے ویلاگ میں پہلے بھی کہہ رہا ہوں, لیکن سائفر اگر عمران خان اس میں قصوروار ہے تو اس سے زیادہ قصوروار رانا ثناءاللہ, شہباز شریف, باجوہ ہے, اور ڈی جی آئی اس وقت جو بھی تھا, یہ تھے یا پہلے تھا, یہ قصوروار ہیں. اس کے بعد خارجہ منسٹری میں جو لوگ کام کرتے ہیں وہ قصوروار ہیں یا سائفر بھیجنے والا قصوروار ہے. اگر کیونکہ یہ بہت جگہ پر کہا گیا کہ سائفر غائب ہو گیا ہے, جس کی ایف آئی آر کٹ گئی ہے عمران خان کے اوپر, لیکن اگر سائفر غائب ہوا ہے تو شہباز شریف نے کیا دکھایا تھا جب اس نے اسکوٹی کمیٹی کی میٹنگ بلائی تھی, اور اس میں یہ وعدہ کیوں کیا تھا کہ میں ایک بہت بڑا اعلیٰ سطح کا کمیشن بناؤں گا اس کی تحقیقات کے لیے. خیر کمیشن تو نہیں بنا کیونکہ اس کی انکوائری کرنے کے لیے کوئی تیار نہیں تھا. عمران خان بار بار کہتا تھا, چیف جسٹس تک اس نے کہا, پھر ایک ریٹائر جرنیل کو بھی اس نے کہا, اس طرح کے کام عمران خان اس کی انکوائری کرے. لیکن اس کی اگر انکوائری ہوتی تو باجوہ اینڈ کمپنی پوری ننگی ہو جاتی, کیونکہ سائفر کے پیچھے یہ لوگ تھے. اور اب جو خبر آئی ہے کہ وزارت خارجہ میں آگ لگ گئی ہے, لیکن 100% یہ شور ہے کہ آگ لگائی گئی ہے, کیونکہ سائفر کے گم ہونے کی یا سائفر کے غائب ہونے کی جو ایف آئی آر ہے عمران خان کے اوپر, اس کے تو بخیے ادھیڑ دیے گئے کل کی ہائی کورٹ میں جو سماعت تھی عمران خان کی ضمانت والی. تو اس میں رانا ثناءاللہ بھی پھنس رہا ہے اور شہباز شریف بھی پھنس رہا ہے, باجوہ بھی پھنس رہا ہے, اور کچھ لوگ بھی پھنس رہے ہیں. کیونکہ عمران خان کے اوپر تو انہوں نے کیس بنا دیا, لیکن سائفر نہ ہی تو باہر آ سکتا ہے نہ کسی اور کے پاس ہوتا ہے سوائے وزارت خارجہ کی. تو اس کے میں تحقیقات ہوں گی, کچھ بھی باہر نہیں آئے گا. یہ پاکستان ہے, کیونکہ اس میں کوئی چیز باہر پاکستان میں ایسی آج تک کسی جگہ بھی آگ لگی ہے کچھ بھی باہر نہیں آیا. اب ہو سکتا ہے کہ یہ کہا جائے کہ شارٹ سرکل کی وجہ سے یا کسی اور وجہ سے آگ لگی ہے, اور کچھ یعنی کہ جو ہمارا ریکارڈ تھا وہ جل گیا, اور ہو سکتا ہے کہ سائفر بھی اس میں جل گیا ہو, کیونکہ یہ لوگ اب پھنسنے والے تھے. اور سائفر پر ان کو اصل جو سزا ہونی تھی وہ ان کو ہونی تھی اگر پاکستان کی عدلیہ آزاد ہو تو, کیونکہ ہماری عدلیہ ایسی آزاد ہے. اب میں اس پر کچھ بات نہیں کرنا چاہتا. آپ یہ جو سائفر والا مسئلہ ہے یا جو آگ لگی ہے اس کا آپ بیک گراؤنڈ نکالیں تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ آگ ایسی جگہ پر کیوں لگتی ہے اور کیوں لگائی جاتی ہے اور کون لوگ اس کے پیچھے ہوتے ہیں, یہ بھی آپ کو پتہ ہے. اور میرے کہنے کی ضرورت نہیں ہے دوستوں. اب تک کے لیے اتنا ہی. انشاءاللہ نیکسٹ ویلاگ میں آپ سے ملاقات ہوگی. اللہ پاک آپ سب کو اپنی ذمہ میں رکھے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ حافظ.